मेरी अभी भी मुंतज़मीन से बात हुई है। इंशाअल्लाह आशूरे के बाद दोबारा, पिछले साल भी मैंने की थी, एक मीटिंग करते हैं ताकि अगर कोई कोताही रह गई किसी भी तरफ से तो उसको एड्रेस किया जाए और अगले साल और बेहतर। माजी में ऐसे वाक़यात हुए हैं और इंशाअल्लाह ताला हमारी को मैं फिर कहूँगा कि ये जिम्मेदारी हम सब की है। हुकूमत की ज़रूर अवलीन जिम्मेदारी यही है कि वो शहरियों को अमन अमान दे, लेकिन ये हर एक की जिम्मेदारी है कि वो इस जुलूस को और जो अज़ादारान हैं उनके लिए ऐसी सहूलियात पैदा करे और मुश्किलात। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और शहदाए करबला की अजीम कुर्बानी उम्मत मुसलमा का लाजवाल सरमाया है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मीडिया से गुफ्तगू, कहा हमें किसी कुर्बानी से दरेक नहीं करना चाहिए, हम सबको हमेशा हक और सच के साथ खड़ा होना चाहिए। हर साल मुहर्रम पर सिक्योरिटी इंतजाम करते हैं। अमन अमान के लिए फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम किए गए। 60,000 से ज्यादा अफसरान और एहलकारों ने सिक्योरिटी के फराइज सर अंजाम दिए। अमन अमान बरकरार रखना हुकूमत की अवलीन तरजीह है। मुंतज़मीन ने इंतजामिया के साथ भरपूर ताउन किया। वाक़या करबला इंसानियत के लिए इंसाफ की राह पर चलने की तहरीक है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का यौम आशूर पर पैगाम, कहा सानेहा करबला ने इस्लामी तहजीब के अखलाकी ज़मीर को नई जिंदगी दी। शहदाए करबला और अहले बैत से मोहब्बत पर हर मुसलमान के अक़ीदे का लाजमी जुज़ है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सियासी अखलाकियात का बेहतरीन अब्दी मंशूर पेश किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने कहा करबला सिर्फ एक वाक़या नहीं बल्कि मार्का हक़ व बातिल में इंसानियत की दायमी फतह का उन्वान है। वाक़या करबला जुल्म के खिलाफ डट जाने और हक़ का परचम बुलंद रखने का दर्स देता है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अजीम कुर्बानी रहती दुनिया तक हक़ व सदाकत का मीनार रहेगी। वज़ीर आला बलोचिस्तान और कोर कमांडर बलोचिस्तान का सेंट्रल पुलिस ऑफिस कोयटा का दौरा। मुख्तलिफ अज़ला में 10 मुहर्रम उल हराम के जुलूसों और मजालिस का जायजा। अमन अमान के क़याम से मुतालिक इक़दामात पर ब्रीफिंग। सरफराज भुट्टी ने कहा यौम आशूर पर अमन अमान का क़याम हुकूमत की अवलीन तरजीह है। अवाम के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम वसाइल बरोकार लाए। यौम आशूर हमें हक़, सब्र, कुर्बानी और बातिल के सामने डट जाने का दर्स देता है। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अजीम कुर्बानी रहती दुनिया तक इंसानियत के लिए मशअला राह है। जुलूसों की निगरानी सीसीटीवी कैमरों से की गई। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की फैसलाबाद में मीडिया से गुफ्तगू, कहा कुछ मकामात पर मोबाइल फ़ोन सर्विस को बंद रखा गया। मरियम नवाज का पैगाम है कि मुहर्रम उल हराम मोहब्बत, रवादारी और इसार का दर्स देता है। मजहबी रवादारी और हम आहंगी को बरकरार रखा जाए। मेंबर से इत्तेहाद व यगांगत का पैगाम भेजा जाए। हम सबको इत्तेहाद, भाईचारे और खिदमत इंसानियत की रोशन मिसाल कायम करना है। शहदाए करबला की कुर्बानी हमें सब्र, बर्दाश्त, हक और अमन का दर्स देती है। सीनियर वज़ीर सिंध शजील इनाम मेमन ने कहा हुकूमत सिंध की अवलीन तरजीह अवाम के जान माल का तहफ़्फ़ुज़ और अमन अमान को यकीनी बनाना है। पाक फौज के दस्ते और रेंजर्स एहलकारों ने हसास मुकामात पर सिक्योरिटी में मुआवनत की। हसास इलाकों में जुलूस की गुजरगाहों की बम डिस्पोजल स्क्वाड के जरिए स्वाइपिंग कराई गई। गवर्नर सिंध की कराची में यौम आशूर के मरकजी जुलूस में शिरकत। निहाल हाशमी ने कहा यौम आशूर हमें हक, सब्र, इस्तकामत, इसार और बातिल के सामने डट जाने का दर्स देता है। करप्शन, नाइंसाफी, जुल्म, बेराह रवी और हुकूक गस्ब करने वालों का साथ देना हुसैनी तालीमात के मनाफी है। हालात जैसे भी हों, एक मुसलमान को हमेशा हक, सच और इंसाफ का साथ देना चाहिए। MQM पाकिस्तान की मरकजी क़यादत की मुहर्रम के जुलूस में शिरकत। मुस्तफ़ा कमाल, डॉक्टर फारूक सत्तार, अनीस अहमद, कायम मखानी, अमीन उल हक और सेनेटर फैसल सब्जवारी के जुलूस में आमद। जुलूस के मुंतज़मीन से मुलाकात, इंतजामात पर तबादला ख्याल किया गया। यौम आशूर के मरकजी जुलूस में मजहबी हम आहंगी और एहतराम शहदाए करबला का इजहार। पाकिस्तान की अमन कोशिशें ईरान और अमरीका को मजीद करीब ले आएं। अपनाए हरमुज़ में तनाज़ात की रोकथाम के लिए अमरीका ईरान की राबता लाइन कायम। ईरानी मीडिया के मुताबिक राबता लाइन स्विट्ज़रलैंड मुज़ाकरात के एलामिया के तहत कायम की गई। अल अरबिया के मुताबिक मुज़ाकरात का अगला दौर 28 और 29 जून को स्विट्ज़रलैंड के रिजॉर्ट बर्गनस्टॉक में होगा।
آئندہ مذاکرات تکنیکی اور ماہرین کی سطح پر ہوں گے، جن میں ثالث بھی موجود رہیں گے۔ امریکہ نے حراست میں لے گئے آئل ٹینکر کے عملے کے 22 ایرانیوں کو بھی پاکستان کے حوالے کر دیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی بھی تصدیق، کہا امریکہ کی جانب سے روکے گئے بحری جہاز سے 22 ایرانی شہری کراچی پہنچ گئے۔ ایرانی عملے کی بحفاظت وطن واپسی کے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ سارے عمل کے دوران ہم ایرانی اور امریکی حکام سے قریبی رابطے میں ہیں۔ ایران نے خلیج میں امریکی فوج کی موجودگی کو مسائل کی جڑ قرار دے دیا۔ امریکہ اور جی سی سی کے مشترکہ اعلامیے پر سخت لفظی ایکشن۔ ترجمان ایرانی وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کہتے ہیں مشترکہ اعلامیہ غیر ذمہ دارانہ اور اشتعال انگیز موقف پر مبنی ہے۔ خلیجی ممالک اپنی سرزمین ایران کے خلاف مستقبل میں ہونے والے کسی بھی حملے کے لیے استعمال نہ ہونے دیں۔ آبِ ہرمز میں بحری جہازوں کی آمد و رفت عمان کے ساتھ طے پانے والے جنگ بندی معاہدے کی شرائط کے تحت ہوگی۔ خطے میں سیکیورٹی صرف بیرونی مداخلت کے بغیر علاقائی ممالک کے باہمی تعاون سے ہی ممکن ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ کا ایران کے حوالے سے انوکھا دعویٰ، کہا امریکہ نے ایران کو سویابین اور گندم فروخت کی۔ امریکی کسانوں کے لیے نئی مارکیٹیں کھول رہے ہیں۔ امریکہ کے لیے نئی مارکیٹ خوبصورت ایران ہے۔ جلد ایرانی فنڈ سے گندم، سویابین اور مکئی خریدیں گے۔ زرعی شعبے میں نئی جدتیں لائیں گے۔ ایران کی فضائیہ اور نیوی تباہ کر دی، اب معاہدے کے لیے بے تاب ہے۔ یہ واضح ہے کہ ایران ایٹمی ہتھیار حاصل نہیں کر سکتا۔ امریکی صدر نے زراعت سے متعلق ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کر دیے۔ ایران کی نیوکلیئر سائٹس کے معائنے کی ذمہ داری مل گئی۔ ڈائریکٹر جنرل IAEA رافیل گروسی نے کہا مفاہمتی یادداشت میں لکھا ہے جوہری امور کی نگرانی IAEA کرے گی۔ نگرانی کے لیے معائنہ کرنا ہی واحد راستہ ہے۔ جوہری تنصیبات کے معائنے کے لیے تکنیکی کام کا آغاز کر دیا گیا۔ ہمیں امید ہے کہ ہماری ٹیمیں بہت جلد گراؤنڈ پر موجود ہوں گی۔ خاتم الانبیاء ہیڈ کوارٹرز نے اسرائیلی کارروائیوں پر خبردار کر دیا، کہا امریکہ صہیونی حکومت کو لگام دینے میں ناکام رہا تو ایران خاموش نہیں بیٹھے گا۔ پڑوسی ممالک کی فضائی حدود میں صہیونی طیاروں کی موجودگی ایران کے خلاف براہ راست خطرہ ہے۔ ایران اپنے خلاف کسی بھی مہم جوئی کو برداشت نہیں کرے گا۔ خطرناک اقدامات کا جواب دینے کا حق محفوظ رکھتے ہیں۔ امن دشمن صہیونی فوج کو انسانیت کا احساس، نہ ہی معاہدے کا پاس۔ جنوبی لبنان کے مختلف علاقوں میں وحشیانہ کارروائی۔ ضلع نبطیہ میں گھروں کو مسمار اور نذر آتش کر دیا۔ مفدون پر فضائی حملے میں 2 افراد جاں بحق، 1 زخمی۔ المنصوری میں جنگی باقیات پھٹنے سے 1 شخص جاں بحق، 1 شدید زخمی ہوا۔ لبنانی حکام کے مطابق جنگ بندی کے باوجود اسرائیل مختلف علاقوں میں کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہے۔ صفاق نیتن یاہو کی ہٹ دھرمی، جنوبی لبنان سے انخلاء سے انکار۔ سیکیورٹی زون برقرار رکھنے کا اعلان، کہا جنوبی لبنان میں اسرائیلی فوجی موجودگی ضرورت کے مطابق جاری رہے گی۔ کنٹرول والے علاقوں کو کمانڈنگ ٹیرین میں تبدیل کر دیا۔ حزب اللہ کے سیکریٹری جنرل نعیم قاسم کی اسرائیل کو وارننگ، کہا صبر اور ضبط کی حکمت عملی کو کمزوری نہ سمجھا جائے۔ ہمارا صبر ہی مستقبل کا رخ طے کرے گا۔ مساوات بدلے گا اور ظالم کا غرور ٹوٹے گا۔ دریائے لطانی کے شمالی علاقے میں ہتھیار ڈالنے یا غیر مسلح ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ ہتھیاروں پر اندرونی بات چیت صرف اسرائیل کے مکمل اور غیر مشروط انخلاء کے بعد ہی ممکن ہے۔ ہم نے اس جارحیت کو روک دیا ہے جس کا مقصد ہماری بقا اور وجود کو ختم کرنا تھا۔